मेडी चल ते चला ते मत मैं इनते वजणे ना इनते क्यों वजणे पछा पिया है बला के रखो बला के अल्लाह दा पता अच्छा। तू अच्छा पहले रख ए ए हां वालेकुम वालेकुम सलाम कहां तो बैठे ने हां के कर मजदूरी शदूरी नहीं की नहीं हां से हर से यो कीती बैठे हैं काम मुकाई बैठे हैं गोटी सारे कुतरा जो बच्चा जो बीमार है डॉक्टर को सदा ने डॉक्टर दे नंबर तय दे कोलिन के साथ कोलिन ऐसा मजदूरी करूं के डॉक्टर को सडू ना ये दा वडा जो एक शेड बना पी है हां के थोक में 45 दफा नंबर दे गया डॉक्टर दा ते बात अच्छा कोई लूडो खेलन दी लगी रहंदी बाय दा रिस्क दी थोक कहानी होदी ओ बच्चे ते हालत देख ना इतना वडा शेड ते इदे हिसाब दे भी थोक डॉक्टर दा नंबर ही कहानी नहीं सा को लवांदा ते फिट वांदा सा को पढ़ी लिखे पढ़े लिखे हुआ तो हुन मैनेजर ना हूं मैं हां ये जी में तू कोई हिसाब करना बात था को दे रही डंबर ने घंटी करे ने असा तू नंबर तो सा को दे रहा ना सा सारे कुछ जी में मलिक साहब भूल में दी हर से मलिक साहब दी गाल नहीं ठोक भूल में दी और रिस्क के सारा रिस्क के बच्चा जो बीमार है तो खुदा दे मैं इतना लो कर दे मैं जो 5-7 रुपया को ना तो डॉक्टर नहीं सरवाया मैं दे अपनी बैटरी लो है तो सा नंबर मिलाओ तो डॉक्टर सडो भाई अच्छा सडे ने सडे ने सडे ने सडे ने लगी दी करो सडे ने सडे ने सडे ने तू लूडो खेदे बैठे थो को पता कहानी जो सारा काम मुकाई बैठे हूं आज काम मुकाई बैठे बे थो नाल तो सारे काम करने तू बैठे डूब नहीं इदे तू पैसे गिन से ले से ये के छे अच्छा दे अच्छा करे ने तू मल्ले का अपना काम कर मान मान कर मले कासा मेरी गाल सुन मैं घर में ना पिया हां मैं आवा तो बच्चा मेरा ठीक होवे डॉक्टर सडवाओ अच्छा सडे ने तू वन मले को रोटी खा आराम ते समय से दोपहर इन कतरा थाम पिया का काडे ते गोगा घटी पिए करे ना घंटी आगे वो हां साड़ी पिए दूजा तू ते मैं के रहा साड़ी खाना तेरा गपदा सा गपदा बंदी पे मदाशा वैंदी पैस के हिसाब है पत्ते वीरों ते कुआखा मिसे द टच तीर तांदा वैंदा खड़े देखन देख हां ते आंदा वैंदा जो पता है वो किदे अंदर बैठो होवे ते बुआ दीता खड़े होवे हां सर्विस न वैंदी हो ए वैंदी पैस गपदा सा गपदा पदा डॉक्टर साहब हैं अच्छा ओ मैं कैसा कुछ याती खड़ा है के नहीं नंबर मुझे बोलते हैं अच्छा अच्छा वो सादा ले भाने तो लगा ठीक है वो कतरा बच्चा भी मजा है बच्चा तो उसे दादे का हाथ देखना है ठीक है ठीक है टिके आओ टिके ठीक है मैं तो होने आयो तो हां टुकोर खा के अब आए कि ताई ठीक है तो कुछ खा के बना खा तू हाय डॉक्टर टुकोर ये सा दे सु हो इस हाय डॉक्टर हां वो जो आ गए लंदन खडोना के ई में आखा नि कई जा अतिया गल तो मैं तक होने पता लागवे सी डॉक्टर आ गया डॉक्टर देखो ना हाँ तो तक ही ने कैरिया पैरिया ते खाड़ गई हैं लंदन हाँ आईपीडी दिस इज बच्चा इज किसी वाह जी वाह हैं डॉक्टर के ना कोई पागल था नहीं मैं ये रे कम गीतन जी इंग्लैंड जो घंटी आई है समंदर दे बीच हाँ डॉल्फिन मछली ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਨ ਆਈ ਕੋਈ ਡਾਕਟਰ ਮਤਲਬ ਉਹ ਸਮੁੰਦਰ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਨਣ ਕਰਨ ਤਿਆਰ ਕੌਣ ਆਈ ਵਾਹ ਮੈਂ ਗਿਆ ਬਗੈਰ ਪੈਰਾਸ਼ੂਟ ਦੇ ਪੈਰਾਸ਼ੂਟ 20 ਘੰਟੇ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਜਾਰੀ ਰਹੀ ਹੈ ਸਮੁੰਦਰੀ ਚ ਹਾਂ ਓ ਨੋ 20 ਘੰਟਿਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਵੱਛਾ ਦੇਖ ਅਫਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਅਫਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੇਰ ਦਾ
پینڈس دا علاج کرن آئی شہر دے نزدیک کہ ڈاکٹر دی جرات کون آئی او بھنجیا میں گیا کم لئی شہر دے پینڈس دا علاج کیتا اچھا ہاں کھڑ بھئی گل سن ہاں میں کو کھان دے نو ہاں کاں دا بندا ہے واہ او تو ٹپے ہاں بیٹھ مار کے ٹپا دی ہاں واہ کپڑے پلیت کیتی کھڑے ہی اے وچا دیکھ وچا دیکھنا ہی کہ تے ملک دیاں خبراں سا کو ڈیمنی نہیں میں مچھی رکھنی ہے میں تھو کو اپنے کرنا میں دسانا بیا میں عام ڈاکٹر نا اچھا بھئی گل سنی مان ہاں ایک بندے کھڑ ہی جو متھے تے ہاتھ نہ مار سر لک دا ہاں ایک بندے دی ککڑ آنا نہیں لیندی ائی آپریشن نال دا آنا لہائے سے او دیہاڑ دے چوی آنے لیندی ہے پنڈڑی نہیں تے بوری منگا بیمار ملے کو کوئی کارڈ چھوڑے ہاں اس کو علاج نہ کریں نہیں وچھا دے باسو یہ دے کم لے ڈاکٹر ہونے دیکھو آکھا میں ڈاکٹر نہیں میں کو کوئی یہ ڈکونا جو آکھا ڈکونا ڈکونا دن بوتل دے ڈھکنے کو آئی کوئی میں دے بعد کا سی نا تڑیا تعریف کو لگے آنے اے بوئے کول بعد جری تڑی تعریف میں نہ کر رہا سا اللہ ما ہاں تے تو سا کھائی تو کو سا کو نہ کھوائے او ابو پی پی او سو بات ہے سو بات او تے سا کی پیا اے تا گرین لگون تے میں دا شیر میں دا مال اللہ دا تو بے نہ موٹر سائیکل تے جی میں میں نہ ہک بیا واگیا سننے تو بے نہ ہک واگیا سن کے میں تے سننے ہے چلا چلا جی میں کھڑا بچا آندا پیے تو بہ لے بہ بچا ہلے لگے لانا تو نے اے تائی ساڈا بھال ہے ہاں اچھا تائی کو انتے دیکھ تا کڑی تے بول ٹھیک موڑ تھا چپلی مرے چپلی ٹھیک موڑ تھا ڈاکٹر ایتھے آ بنے کڑی نا اللہ برباد کرے نے ہمانج نہیں آدی ایڈا بلس تا ڈاکٹر سا دکھنا تے آکے ہاں اس جلے آکے انگریزی دیوے شوار اینڈ لندن میں آکے یہ ڈاکٹر ہے میں آکے پڑھ کے آیا اسی اگلا اسے لندن کیری جائے پٹھا ٹنگے اگر وچھے کو کوئی تھی ویندا ملک اج صاحب کئی گل ادا ملک دے تماشا دیکھ چلے چوکھا رودے تے ذلیل تے خوار منیرو تے عزیزو